वेलकम टू आवर चैनल। किस्त नंबर 11। अब अबू से और सब्र नहीं हुआ तो अबू ने कहा, पनकी, ये तुम क्या कर रही हो? सीधा लेटो। मैं, क्यों अबू? क्या मैं आपके साथ इस तरह नहीं लेट सकती? बोलते वक्त मेरे लहजे में काफी ज्यादा लाड भी था। अबू, पनकी, मैं बाप हूं तुम्हारा, ये ठीक नहीं है। हम इस तरह नहीं लेट सकते। मैं, क्यों अबू? क्या सिर्फ रजू ही को आप पर हक हासिल है? मुझे, आपकी बेटी को, ये हक नहीं है? अबू, पनकी, तुम समझ नहीं रही हो। ये जो हो रहा है बेटी, ये गलत है। ऐसा नहीं होना चाहिए। मैं, अबू, अगर ये गलत है तो किसके लिए? मेरे लिए या आपके लिए? अगर आप मेरी बात करते हैं तो मैं आपको बता दूं कि मैं अपने अबू के लिए जान भी दे सकती हूँ और मैं उसे गलत नहीं समझती। अबू, बेटी, तुम नहीं जानती, ये दुनिया हमें जीने नहीं देगी। अगर किसी को पता चल गया तो लोग हमें जान से मार देंगे। मैं, कुछ नहीं होगा अबू, बस आप अब और कुछ मत बोलो और मुझे सोने दो अपने साथ। और इतना बोलते ही मैंने, अबू, नहीं पनकी बेटी, प्लीज ऐसा मत करो, मुझसे सब्र नहीं होगा। मैंने अबू की बात का कोई जवाब नहीं दिया। तभी अबू के मना से निकला, प्लीज पनकी बेटी, मत करो ऐसा। क्यों कर रही हो तुम ये सब? क्या चाहती हो? मैं समझ गई कि अबू अब पूरी तरह तैयार हैं, तो मैंने आहिस्ता से, धड़कते दिल के साथ अब काम शुरू किया। अचानक अबू ने मुझे अलहदा किया और एक लंबी सांस लेकर बोले, पनकी, देखो बेटी, अब भी वक्त है कि हम रख जाएं, क्योंकि ये सब दुनिया की नज़र में ठीक नहीं होगा। और अगर किसी को पता चल गया तो लोग हमें जिंदा नहीं छोड़ेंगे। मैंने अबू की बात सुनी अनसुनी कर दी और कहा, अबू, दुनिया का क्या है? ये कौन सा हमें खाने को देती है? और फिर किसी को पता भी चलेगा? अगर हम लोग ही किसी को नहीं बताएंगे तो दुनिया को क्या ख्वाब आएगा? कुछ देर के बाद अबू बोले, पनकी, एक बात पूछूं? तो मैं हल्की आवाज में कहा, जो भी पूछना है बाद में पूछ लेना अबू, प्लीज अभी कुछ मत बोलो। कुछ देर के बाद अबू ने कहा, पनकी, अभी रखो, मैंने कुछ बात करनी है तुम्हारे साथ। मैंने अबू की बात सुनी और कहा, अबू, मुझे फरेश तो हो जाने दें, फिर पूछ लेना जो भी पूछना है। और उठकर चली गई। लेकिन साथ ही ये भी सोचती रही कि अबू क्या पूछना चाहते हैं। लेकिन जब कुछ समझ नहीं आया तो मैं खुद ही हंस पड़ी और सोचा जो भी पूछेंगे देखा जाएगा। फ्रेश होकर मैं अबू के पास बेड पर बैठ गई। इसके बाद कोई 5 मिनट तक हम दोनों ही खामोश लेटे रहे। फिर अबू ने एक ठंडी सांस लेकर मेरी तरफ क्रूट ली और बोले, पनकी, तुमने ऐसा क्यों किया बेटी, और किसके कहने पर यह कदम उठाया है? मैं, कुछ देर बाद ये सोचकर कि मुझे अम्मी का नाम नहीं लेना चाहिए। बस, अबू, मुझे आपको और अम्मी को दुखी नहीं देखा जाता था, इसलिए मैंने ये कदम उठाया है अपने घर को बचाने के लिए। अबू, क्या मतलब? मैं समझा नहीं। मैं, अबू, मैं अक्सर आपके और इम्मी के दरमियान होने वाली लड़ाइयों की वजह जानती थी, क्योंकि मैं छिपकर आप लोगों की बातें सुना करती थी। हालांकि ये सब झूठ था, क्योंकि मैंने कभी भी अम्मी और अबू की बातें नहीं सुनी थीं। तभी मुझे पता चला कि असल में सारा झगड़ा किसी रजू का है, जिसके पीछे आप पागल हो रहे हैं और अब उसके साथ शादी भी करने वाले हैं। तो मैंने आपको और अपने घर को टूटने से बचाने के लिए ये कदम उठाया है। अबू मेरी बात सुनकर सोच में पड़ गए और फिर कुछ देर के बाद बोले, ठीक है बेटी, मैं अब तुम्हारी बात जरूर मानूंगा। तुम ये चाहती हो न कि मैं रिजू से न मिला करूं और घर पर ध्यान दिया करूं। मैं, जी अबू, बस मैं यही चाहती हूं। अबू, ठीक है, नहीं मिलूंगा, लेकिन अगर मैं उसके पास नहीं जाऊंगा तो फिर तुम पनकी, तुम समझ रही हो ना मेरी बात? मैंने कहा, हाँ अबू, आज से मैं आपकी बेटी नहीं, बीवी बनकर रहूंगी। अबू मेरी बात सुनकर खुश हो गए। मैं थोड़ा पीछे हटाते हुए, अबू, क्या अम्मी आपको पूरा टाइम नहीं देती, जो आप इस तरह दूसरी औरतों के पीछे फिरते रहते हो? मैंने थोड़ा शरारती अंदाज में अबू को छेड़ा। अबू, बेटी, असल में बात यह है कि रोजाना एक ही चीज खाने से दिल खराब होने लग जाता है, इसलिए। लेकिन इसका ये मतलब नहीं है कि तुम्हारी अम्मी प्यार मोहब्बत में मेरा साथ नहीं देती है। मैं, क्या आपका दिल मुझसे भी भर जाएगा तो आप फिर से किसी रजू के पीछे घूमने लगोगे? अबू, अरे नहीं मेरी जान, ऐसा नहीं होगा। तुमने तो मुझे अपना गुलाम बना लिया है
اور پھر اچانک ہی ابو نے کہا، پنکی، تم نے مجھ سے پہلے کس کے ساتھ یہ تو بتاؤ۔ میں ابو کی بات سن کر چپ رہ گئی، کیونکہ میں تو سمجھ رہی تھی کہ ابو کو پتہ نہیں چلا ہوگا، لیکن وہ بھی کھلاڑی تھے اور انہیں پتہ چل ہی چکا تھا اور اب وہ مجھ سے پوچھ رہے تھے۔ میں نے ایک سانس لی اور جھوٹ نہیں بولا اور کہا، ابو، کیا یہ بتانا ضروری ہے؟ ابو، نہیں بیٹی، بس اس لیے پوچھ رہا ہوں کہ کہیں کوئی مسئلہ نہ اٹھ کھڑا ہو بعد میں اس کو لے کر۔ میں ابو کی بات سمجھ گئی اور بولی، نہیں ابو، کوئی مسئلہ نہیں ہوگا۔ وہ جو کوئی بھی ہے، آپ کی طرح مجھے اس پر بھی پورا اعتماد ہے کہ وہ مجھے کسی کے سامنے ذلیل نہیں ہونے دے گا۔ آپ یقین رکھو، کب ہماری آنکھ لگی پتہ ہی نہیں چلا۔ جب میری آنکھ کھلی تو دیکھا کہ ابو ابھی تک میرے ساتھ ہی بیڈ پر لیٹے ہوئے سو رہے تھے اور ٹائم 9 بج چکے تھے، لیکن ہمیں کسی نے اٹھایا نہیں تھا۔ میں جلدی سے اٹھی اور فریش ہونے چلی گئی، پھر جلدی سے فریش ہو کر باہر نکلی، پھر ابو کی طرف پلٹی جو کہ ابھی بھی نہیں اٹھے تھے۔ میں نے اپنے دماغ سے ساری سوچوں کو نکالا اور ابو کو جگانے لگی تو ابو بھی تھوڑا ہڑبڑا کر اٹھ گئے۔ ابو کی نظر جب مجھ پر پڑی اور پھر اپنے آپ پر پڑی تو ابو ہڑبڑا کر اٹھ گئے اور پھر اچانک ہی ہلکا سا ہنس پڑے۔ تو میں نے بھی ہنستے ہوئے ابو کی طرف دیکھا اور کہا، چلیے جی، اب اٹھ بھی جائیے اور نہا کر ناشتہ کیجیے، کام پر بھی جانا ہے آپ نے۔ ابو میری بات سن کر ہنس پڑے اور بولے، اچھا جی بیگم صاحبہ، میں ابھی نہا کر آتا ہوں، اور بیڈ سے اتر کر فریش ہونے چل پڑے، اور پھر مڑ کر میری طرف دیکھ کر بولے، تمہاری ماں کہاں ہے؟ میں نے کہا، پتہ نہیں ابو، میں تو ابھی باہر نہیں نکلی ہوں۔ تو ابو بھی سوچ میں پڑ گئے اور پھر بولے، 9 بج چکے ہیں، بچے کالج جا چکے ہوں گے، لیکن تمہاری ماں نے ہمیں اٹھایا نہیں۔ میں نے کہا، ابو، ہو سکتا ہے کہ امی یہ سمجھی ہوں کہ آپ دکان پر جا چکے ہوں۔ ابو نے کہا، پنکی، وہ تو ٹھیک ہے، لیکن تمہیں بھی تو نہیں اٹھایا، کہیں اسے پتہ تو نہیں چل گیا؟ اتنا بولتے ہوئے ابو کافی پریشان بھی ہو گئے۔ تو میں نے کہا، مجھے نہیں لگتا ابو، لیکن پھر بھی دیکھتے ہیں کہ کیا ہوتا ہے۔ ابھی تو آپ جلدی سے نہا لو، میں باہر جا رہی ہوں۔ ابو نے ہاں میں سر ہلایا اور باتھ روم میں چلے گئے۔ میں باہر نکلی اور کچن کی طرف چل پڑی تو دیکھا کہ امی باہر ہی ٹی وی کے سامنے بیٹھی ہوئی ہیں۔ جیسے ہی انہوں نے مجھے دیکھا تو مسکرانے لگیں اور مجھے اپنے پاس بلا لیا۔ میں بھی امی کو دیکھ کر ہنس پڑی اور ان کے پاس جا کر بیٹھ گئی تو امی نے میرے ماتھے کو چوما اور بولی، آ گئی میری سوتن بیٹی۔ امی کی بات پر مجھے ہنسی آ گئی اور میں نے کہا، جی امی، آج سے ہم ماں بیٹی بھی ہیں اور سوتن بھی بن گئی ہیں، لیکن ابھی ابو باہر آنے والے ہیں، آپ ابھی کوئی بات نہیں کرنا۔ امی نے کہا، بیٹی، ماں ہوں تیری، مجھے پتا ہے کہ ابھی کیا کرنا ہے، اور میرا ہاتھ پکڑ کر مجھے کچن میں لے گئے، جہاں ہم نے ناشتہ گرم کیا، اور پھر جیسے ہی ناشتہ اٹھا کر باہر نکلے تو تبھی ابو بھی آ گئے، لیکن ابو امی کی طرف نہیں دیکھ رہے تھے اور اپنی نظریں چرا رہے تھے۔ اور پھر ہم نے مل کر ناشتہ کیا اور ابو اٹھ کر بولے، اچھا، میں جا رہا ہوں، دروازہ بند کر لو، اور وہاں سے نکل گئے۔ تو امی مسکرانے لگیں۔ ابو کے جانے کے بعد میں برتن اٹھانے لگی تو امی نے کہا، نہیں، میں کر لوں گی، تم رہنے دو پنکی، آج تم آرام کرو۔ میں نے امی کی طرف دیکھا اور کہا، کیوں امی، آج کیا ہے جو آپ مجھے آرام کا بول رہی ہیں؟ امی نے کہا، مجھے لگتا ہے کہ آج تجھے دن میں بھی کرنا پڑے گا اور رات کو تمہارا باپ بھی جگا کے رکھے گا۔ میں نے حیرانی سے امی کی طرف دیکھا اور کہا، میں سمجھی نہیں امی، آپ کیا بولنا چاہتی ہو؟ امی نے کہا، پنکی، رات کو سفیان کسی پاگل کتے کی طرح تیرے روم کے چکر لگا رہا تھا اور مجھے لگتا ہے آج وہ گھر بھی جلد ہی آ جائے گا اور پھر تجھے اپنے بڑے بھائی سفیان کو بھی راضی کرنا پڑے گا۔ میں نے امی کی بات سن کر کہا، امی، کہیں بھائی کو شک تو نہیں ہو گیا رات؟ دوستوں، مزید دیکھیں قسط نمبر 12 میں۔ دوستوں، کسی بھی قسم کی کہانیاں، یہ کہانی کٹنگ کے بغیر گھر کی یا باہر کی مکمل کہانیاں خریدنے کے لیے اس نمبر پر واٹس ایپ پر رابطہ کریں۔ ہمارے پاس لاتعداد ہر طرح کی کہانیاں، ناولز موجود ہیں۔ آپ کو بہت سی سٹوریز بہت اچھے ریٹ میں مل جائیں گی۔